से पूछे कि हुक्म मुबीन हमको रब से मिला है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। मदनी सन के नाज़रीन, प्रोग्राम दारुल अहले सुन्नत में आपको खुशामदीद कहते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब के इल्म में बरकतें अता फ़रमाए और जो इल्म हम सीखें हम सबको उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फ़रमाए। इब्तिदान दुरूद पाक की फ़जीलत हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फ़रमान अज़मत आलिशान है कि 3 तरह के अशख़ास वो हैं जिन्हें बरोज़ महशर अल्लाह पाक अपने अर्श का साया अता फ़रमाएगा। उनमें से पहला शख्स इरशाद फरमाया जो मेरे किसी उम्मती की परेशानी को दूर करे, दूसरा वो शख्स जो मेरी सुन्नत को ज़िंदा करे और तीसरा वो जो मुझ पर कसरत से दुरूद भेजे। ये 3 तरह के आमाल बजा लाने वाले वो खुश नसीब हैं जिन्हें बरोज़ महशर अल्लाह पाक अपने अर्श का साया अता फ़रमाएगा। अल्लाह पाक मुझे आपको अमल की तौफीक अता फ़रमाए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में आपके सवालात को, आपकी कॉल्स को और आपके जो वीडियो सवालात हम तक पहुँचते हैं उनको शामिल करने की भरपूर कोशिश और सही की जाती है। नंबर आप स्क्रीन पर मुलाज़ा फरमा रहे हैं, इस नंबर पर अपने सवालात आप रिकॉर्ड करवा सकते हैं। इसी तरह मैसेजेस के ज़रिए भी आप हमसे शरई मसाइल पूछ सकते हैं। कोशिश होगी आपके इसी प्रोग्राम के अंदर जो मैसेज हमें मौसूल हों तो उनको प्रोग्राम में शामिल करके उनके जवाबात आप तक पहुँचाए जा सकें। आज के हमारे मेहमान मुफ्ती साहब, मुफ्ती सज्जाद साहब हज़रत, आपको खुशामदीद कहते हैं। कैसे मिजाज गिराम? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का करम। माशाल्लाह माशाल्लाह। इल्म दीन की बरकतें और इल्म दीन के फ़ज़ाइल ये तो बकसरत से रिवायात के अंदर, अहादीस तय्यबा के अंदर मौजूद हैं। ख़ुद कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में इरशाद फरमाया है फ़स्अलू अहल ज़िक्र इन कुन्तुम ला तअलमून, अहले इल्म से पूछो अगर तुम नहीं जानते। अगर तुम्हें इल्म नहीं है तो वो अहले इल्म से पूछो। सवाल करना ये भी इल्म का एक तरह का दरवाज़ा है और इल्म की चाबी है। अच्छा सवाल, इसको आधा इल्म हदीस पाक में फरमाया गया। सवाल जब किया जाता है तो अल्लाह पाक सवाल करने वाले को भी अजर अता फरमाता है, जवाब देने वाले को भी अजर अता फरमाता है और वो लोग जो इस सवाल को सुन रहे होते हैं वो भी इससे अजर पाते हैं। यानी यूँ एक सवाल से कई लोगों को ये फ़ायदा हासिल होता है। तो लिहाजा इल्म सीखते रहना चाहिए। सवाल जो भी हस्ब हाल अपनी ज़रूरत के मसाइल, दीनी मसाइल, वो ख़ुद अपनी सोच, अपनी अटकल से वो हल नहीं किए जाते बल्कि उलमा से उनकी राय ली जाती है, उलमा से उनके हवाले से हुक्म शरा मालूम किया जाता है। तो जब भी कोई ऐसा मसला दरपेश आए तो ज़रूर हमें उलमा की तरफ रुजू करना चाहिए और इल्म सीखते रहना चाहिए। हमारे प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुबारक और प्यारी दुआएं हैं उसमें एक ये बड़ी शानदार और प्यारी दुआ वो हमारी तालीम के लिए, रब्बि ज़िदनी इल्मा, कि ए अल्लाह मेरे इल्म में वो इजाफ़ा फ़रमा, मेरे इल्म में इजाफ़ा फ़रमा। ये हमारी तालीम के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया कि ये कलिमात कहकर भी दुआ मांगा करते थे। हमें भी ये दुआ भी मांगनी चाहिए और साथ साथ इल्म की ज़्यादती, इल्म के इजाफ़े के लिए कोशिशें भी करनी चाहिए। बढ़ते हैं आपके सवालात की तरफ, देखते हैं क्या पूछना चाहते हैं। मेरा आपसे मुफ्ती साहब ये सवाल है कि सास और बहू के दरमियान किस तरीके के ताल्लुकात होना चाहिए? अगर वो दोनों एक दूसरे के साथ रहना ही नहीं चाहते तो शोहर के लिए क्या हुक्म है? अगर मिल के रहना चाहते हैं उनके लिए क्या हुक्म है? और एक दूसरे के साथ अगर नहीं रहना चाहते, वो इसकी बात नहीं करना चाहते, एक दूसरे के साथ मिल के रहना नहीं चाहते, तो शोहर के लिए क्या हुक्म है? उसको क्या करना चाहिए? काफ़ी ये वाली सूरत हाल जो है वो मुश्किल हो जाती है। अगर मिल के रहना चाहते, ये वाली सूरत हाल वो मुश्किल हो जाती है और शोहर के लिए यहाँ पर फ़ैसला करना और वो भी हद शरा को वो मलहूज़ रखते हुए करना क्या चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये है कि सास बहू का आपस में जो ताल्लुक़ है
وہ تعلق ماں اور بیٹی والا ہونا چاہیے۔ جب ساس اور بہو کا ماں اور بیٹی والا تعلق ہوگا تو پھر یہ گھر بھی آباد ہوگا اور گھر میں امن چین اور سکون بھی ہوگا۔ ماشاءاللہ۔ وجہ اصل میں امن اور چین نہ ہونے کی یہی ہے کہ دونوں ایک دوسرے کو ماں یا بیٹی سمجھنے کی بجائے ایک دوسرے کو اپنا دشمن اور اپنے گھر کو اجاڑنے والا سمجھتی ہیں، تو جس کی وجہ سے یہ کشیدگیاں پیدا ہوتی ہیں۔ شوہر کو اس میں جو اس کے ماں کا حق ہے اور جو بیوی کے حقوق ہیں دونوں اس پر لازم ہیں، ماں کا بھی حق ہے، زوجہ کا بھی حق ہے، تو شوہر کو چاہیے کہ وہ دونوں کے حقوق کی رعایت کرے۔ ٹھیک۔ جو جائز بات والدہ کی ہے اس کو پورا کرے اور جو جائز بات زوجہ کی ہے اس کو بھی پورا کرے اور آپس میں صلح کرانے کی کوشش کرے۔ ٹھیک۔ اب عام طور پر یہ بگڑتا معاملہ اسی وجہ سے ہے کہ جب بہو کی طرف سے مطالبہ ہوتا ہے کہ ہمیں الگ گھر چاہیے، ہمیں اس گھر میں نہیں رہنا ہے، تو جس کی وجہ سے معاملات خراب ہو جاتے ہیں۔ اگر شوہر یہ دیکھ رہا ہے کہ واقعی اس کی والدہ کی طرف سے زیادتی ہے یا اس کی والدہ کی طرف سے بے جا جو ہے وہ تکلیف پہنچانا ہے یا اذیت پہنچانا ہے، تو اس صورت میں شوہر کو چاہیے کہ پھر زوجہ کو الگ کر لے، اپنی والدہ کو سمجھائے بھی صحیح، اور اگر وہ نہیں سمجھتی ہیں، بلا وجہ اذیت پہنچاتی ہیں، تو پھر جو ہے وہ بیوی کا یہ مطالبہ جو الگ ہونے کا مطالبہ ہے تو ایک طور پر سمجھ میں آتا ہے۔ فقہاء نے بھی یہی بیان فرمایا ہے کہ اگر زوجہ کو کسی شخص کی بیوی کو اس کے گھر والوں کی طرف سے اذیت پہنچے تو اس صورت میں وہ الگ گھر میں رہنے کا مطالبہ کر سکتی ہیں، جبکہ بلا وجہ کی اذیت نہ ہو اور بلا وجہ مطالبہ نہ ہو۔ ورنہ شوہر کے لیے جو گھر میں رہائش کے حوالے سے جو شریعت نے فرمایا ہے، یعنی شوہر پر واجب ہے کہ زوجہ کو نان نفقہ دے، نان نفقے میں کھانا پینا اور رہائش ہے، اور رہائش میں اگر وہ ایک ایسا کمرہ بھی دے دیتا ہے کہ جس کا کھلنا بند کرنا اور جس کا جو ہے وہ ساتھ ہی ایک دالان یعنی کچن اور تھوڑا سا صحن ہے، کھلنا وغیرہ بند کرنا، اس میں کسی کی مداخلت نہیں ہے، تو اگر اتنا بھی گھر میں دے دیتا ہے تو شریعت کا مطالبہ تو اس نے پورا کر دیا۔ ٹھیک۔ باقی یہ سمجھنا بھی چاہیے آج کے دور میں ساس اور بہو کو کہ ساس اور بہو کی لڑائی میں وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ بیلوں کی لڑائی میں نقصان جو ہے وہ گھاس کا ہوتا ہے، بیچارے شوہر جو ہے وہ پس کر رہ جاتے ہیں۔ ایک تو سارا دن جو ہے وہ محنت مزدوری کام، اور پھر گھر میں آ کر اگر ذہنی طور پر سکون نہ ملے تو یہ بندے کے لیے بہت بڑی تکلیف اور اذیت کا باعث بنتا ہے۔ شاید وہ ایک دوسرے کو اتنی اذیت اور تکلیف نہ پہنچاتی ہوں جتنی یہ دونوں مل کر جو ہے وہ اس ماں اپنے بیٹے کو اور بیوی اپنے شوہر کو روزانہ کے جھگڑوں سے پہنچاتی ہیں۔ تو یہ جو ہے وہ گھر میں پھر امن اور چین نہیں ہوتا ہے، ناچاکیوں کا باعث بنتا ہے، اور جو مرد ہوتا ہے وہ ماں سے بھی بدظن ہوتا ہے، بعض اوقات بیوی سے بھی بدظن ہوتا ہے۔ یوں سمجھیں کہ یہ ایک کھیل ہے کہ جو بھی کامیاب ہو جائے، ماں کامیاب ہو جائے تو بیوی جدا کرا دیتی ہے، اور بیوی کامیاب ہو جائے تو ماں سے جدائی کروا دیتی ہے، لیکن یہ دونوں جدائیاں شریعت کو پسند نہیں ہیں۔ شریعت یہ کہتی ہے کہ دونوں کے ساتھ تعلق کو برقرار رکھا جائے اور حسن سلوک کیا جائے، تو لہٰذا جو اعتدال والا معاملہ ہے، بیلنس والا معاملہ ہے، وہ شوہر کو بھی رکھنا چاہیے، ماں کو بھی رکھنا چاہیے اور بیوی کو بھی رکھنا چاہیے۔ یعنی ہر ایک کے حقوق شریعت مطہرہ نے وہ باقاعدہ بیان کی گئے۔ میرے پاس ایک نوجوان لڑکا آیا تو وہ کہنے لگا کہ عام طور پہ ماں باپ کے حقوق بیان کیے جاتے ہیں، تو کیا جوان اولاد کے بھی کوئی حق ایسے ہوتے ہیں کہ وہ اسی طرح کی کچھ کیفیات سے گزر رہا تھا، تو ہم کب تک اس میں صبر کا مظاہرہ، خدمت، تعظیم، ٹھیک ہے سب چیزیں ہیں، لیکن کیا ہمارا کوئی ایسا حق نہیں ہے کہ اب ہم اتنی پریشانیوں میں ایک